ईद उल फितर का चांद देखने के लिए मुल्तान कचहरी की जामिया मस्जिद में रोयत हलाल कमेटी का इजलास जारी है। ईद उल फितर कल होगी या परसों, शवाल का चांद देखने के लिए जोनल रोयत हलाल कमेटी का इजलास मुल्तान कचहरी की जामिया मस्जिद में रोयत हलाल कमेटी का इजलास जारी है। इजलास में अलामा सैयद मुजाहिद अब्बास गर्देजी भी शरीक, इजलास में मौलाना गुलाम शबीर हैदरी भी शरीक हैं। महकमा मौसमियात के मुताबिक चांद की पैदाइश जुमेरात सुबह 9:15 हो चुकी है। उनका मजीद कहना था, रोयत के लिए चांद की उम्र कम से कम 17 घंटे होना जरूरी है। शवाल का चांद नजर आने के इम्कानात कम है। शवाल का चांद नजर आने का हतमी ऐलान मरकजी रोयत हलाल कमेटी करेगी। आपको अहम खबर से आगाह कर रहे हैं, ईद उल फितर का चांद देखने के लिए मुल्तान कचहरी की जामिया मस्जिद में रोयत हलाल कमेटी का इजलास जारी है। ईद उल फितर कल होगी या परसों, इस हवाले से मजीद तफसीलात जानेंगे अपने नुमाइंदे वसीम शहजाद से। जी बताइएगा। जी हफ्सा, अगर बात करते चलें कि ईद उल फितर कल है या परसों, तो इसका फैसला करने के लिए जो है वो मुल्तान की कचहरी मस्जिद में इस वक्त रोयत हलाल कमेटी का इजलास जो है वो जारी है, जिसमें मुख्तलिफ मकातिब फ़िक्र के जो उलमा हैं वो यहाँ पर मौजूद हैं। हमारे साथ ही मौजूद हैं। साहब, क्या कहेंगे आप आज के हवाले से, और रोयत हलाल कमेटी जो है वो इस वक्त चांद को देख भी रही है, क्या कहेंगे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रोयत हिलाल कमेटी ज़ोन मुल्तान का इजलास जारी व सारी है और तमाम मकातब फ़िक्र के उलमाए किराम मौजूद हैं और बड़ी देर से इस इजलास के अंदर बाद अज़ इफ्तार और क़ब्ल अज़ इफ्तार भी देखते रहे, लेकिन मतलब भी चूँकि बिल्कुल वाज़ेह है, साफ़ है, क्लियर है, लेकिन चाँद के कोई आसार यहाँ इस इलाके में नहीं नज़र आ रहे। अलबत्ता ज़ाहिर है कि मरकज़ी रोयत हिलाल कमेटी इसका जो है एक बाकायदा ऐलान वो करेगी। मरकजी रोयत हलाल कमेटी जो है इसका बाकायदा ऐलान जो है वो करेगी। आप भी हमारे हमरा ही मौजूद हैं, क्या कहेंगे इस हवाले से? जी, जिस तरह अलामा साहब ने कहा कि तमाम मकातब फ़िक्र के उलमा कराम इकट्ठे हैं, इजलास जारी है, देख रहे हैं, तो अभी तक तो कोई शहादत भी नहीं आई, तो इंशाल्लाह जैसे ही होगा तो फिर इंशाल्लाह बताएंगे। अच्छा, मुझे ये बताइएगा कि आसार जो है वो क्या कहते हैं? आप ये भी बताइएगा कि आसार क्या लगता है कि अब मतला अगर देखा जाए तो वो भी इतना जो है वो अबरआलूद नहीं है, मतला साफ है, क्या आसार कहते हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पहले तो मैं सबसे पहले अपनी पूरी कौम को रमज़ान मुबारक जो गुज़र रहा है इसका हमें बड़ा दुख है, क्योंकि ये बड़ा मुबारक और बड़ा मोहब्बतों और प्यार का महीना है। बहरहाल ये महीने ने तो गुज़रना है, लेकिन अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से हम दुआ गो हैं कि अल्लाह ताला हम तमाम मुसलमानों को इसका जो बाकी वक्त बाकी है हमें बहरामंद होने की तौफीक अता फरमाए। जैसे मेरे दूसरे हजरात ने कहा है कि इस वक्त मतलब ही साफ़ है और पूरे मुल्क के अंदर जोनल कमेटियों के भी इजलास हो रहे हैं, लेकिन वाज़ेह ऐसे महसूस होता है कि आज चांद नज़र नहीं आएगा, क्योंकि हिंदुस्तान में भी सुबह से वीडियोज़ आई हैं एक दो, वो कहते हैं कि बांग्लादेश में, अफ़गानिस्तान में भी कहीं चांद नज़र आने का कोई इम्कान नहीं है। तो ज़ाहिर इस पट्टी पर नहीं है तो पाकिस्तान में भी आने का इम्कान नहीं है। इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ हम तो दुआ करेंगे अल्लाह ताला हमें कल का रोज़ा रखने की तौफीक अता फरमाए। कल का रोज़ा रखने की तौफीक जो है वो अता फरमाए। और आसार ये बता रहे हैं कि शायद आज चांद नहीं नजर आएगा। और अलामा साहब, क्या देखते हैं, क्योंकि काफ़ी अरसे से देर से आप यहाँ पर मौजूद हैं और आपकी निगाहें जो है सीधी आसमान के साथ टिकी हुई हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शवालुल मुकर्रम 1444 हिजरी का चांद देखने के लिए रोयत हिलाल कमेटी मुल्तान का इजलास जारी है और तमाम मकातब फ़िक्र के उलमाए कराम यहाँ मौजूद हैं और तमाम उलमाए कराम के अपना हल्का अहबाब में मुल्तान के मुख्तलिफ इलाका जात में भी दोस्तों से राब्ते हैं। इस वक्त की इतलात के मुताबिक पूरे मुल्तान में जहाँ जहाँ हमारे दोस्तों के राब्ते हैं कहीं भी चांद नजर आने की कोई शहादत मौसूल नहीं हुई। बाकी जो मरकजी रोयत हिलाल कमेटी को शहादतें अगर मौसूल होती हैं, उनकी रोशनी में जो फैसला होता है तो वो इसका ऐलान बाद में किया जाए। मुल्तान में अभी तक जो है वो कोई शहादत जो है वो इस हवाले से मौसूल नहीं हुई। खुद भी काफ़ी अरसे से, काफ़ी देर से हम देख रहे हैं को चांद जो है वो नज़र नहीं आया। अलामा साहब, क्या कहेंगे? आसार जो है वो यही बता रहे हैं कि कल का रोज़ा जो है वो हो सकता है। आप जोनल रोयत हिलाल कमेटी में तमाम मसालिक की नुमाइंदगी मौजूद है। मतलब ही बिल्कुल साफ़ है, ना गर्द है ना अब्र है, तो यहाँ तो बिल्कुल चांद के नज़र आने के आसार मफकूद हो चुके हैं, काफ़ी देर हो चुकी है। बाकी मरकज़ी रोयत हिलाल कमेटी का इजलास भी जारी है। मुमकिन है उनके पास कोई शहादतें कहीं से आ गई तो वो खुद फैसला करेंगे। मुल्तान में कोई आसार नहीं है। मुल्तान में जो आसार हैं वो नहीं है। अलामा साहब, क्या कहेंगे आप इस हवाले से? और माह रमज़ान मुबारक का आखिरी लम्हात जो हैं वो जारी हैं, क्या कहेंगे? यकीनन ये माह मुक़द्दस, इसकी एक एक साथ बरकतों और रहमतों से भरपूर है
اور جتنا زیادہ ہمیں اس میں وقت میسر آتا ہے ہمارے لیے یقیناً برکتوں کا باعث ہے. تاہم حدیث کی روشنی میں اگر روزے 29 ہوں یا 30، 29 ہوں تب بھی اللہ کی طرف سے ہمیں ثواب 30 کا ہی مل جاتا ہے. یہ اللہ تعالیٰ کا کرم ہے. بہرحال یہ رویت ہلال کمیٹی ڈویژن ملتان کا جو اجلاس مغرب سے پہلے سے جاری ہے، اب وہ انشاءاللہ اپنے اختتام کو پہنچنے کو ہے، اور مرکزی رویت ہلال کمیٹی کے اعلان کا انشاءاللہ انتظار کیا جائے گا. یہ ملتان میں جو چاند نظر آنے کے آثار ہیں وہ یقیناً جو ہے وہ کم ہیں، لیکن مرکزی رویت ہلال کمیٹی جو ہے وہ اس حوالے سے فیصلہ جو ہے وہ کرے گی، کیونکہ ملتان کے اگر اس ایریے کی بات کی جائے تو مسئلہ جو ہے وہ بھی بالکل صاف ہے، لیکن دور دور تک جو ہے وہ چاند نظر آنے کے کوئی آثار جو ہیں وہ ابھی تک نہیں نظر آ رہے ہیں. یہ مغرب کی نماز سے پہلے جو ہے اجلاس شروع ہوا تھا جو تاحال جو ہے وہ جاری ہے، لیکن فیصلہ جو ہے رویت کمیٹی جو ہے وہ مرکزی رویت ہلال کمیٹی جو ہے وہ اس حوالے سے فیصلہ کرے گی کہ کل عید ہونی ہے یا نہیں ہونی. جی اجلاس کب تک اختتام پذیر ہوگا؟ جی بالکل، اگر بات کریں اجلاس کی کہ اجلاس جو ہے وہ کب تک اختتام پذیر ہوگا، اجلاس اس پر بات کرنے کے لیے علامہ صاحب ہی موجود ہوں گے. علامہ صاحب، یہ اجلاس جو ہے کافی دیر سے جاری ہے، یہ بتائیے گا کہ اگر چاند نظر نہیں آتا تو کب تک اس بات کا جو ہے وہ فیصلہ کر لیا جائے گا، کیا کہیں گے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیں، جو اس کا وقت ہے وہ تو تقریباً ختم ہونے کو ہے. جو اجلاس کا ہر ماہ ایک وقت ہوتا ہے، اور چاند کی جو رویت کا وقت تھا وہ پاکستان میں یا ہندوستان میں یا بنگلہ دیش میں یہ ننگی آنکھ سے نظر آنے والا چاند نہیں ہے. جو ماہرین فلکیات ہیں اور جو سائنس کے تحقیقی شعبہ جات کے ماہرین نے اپنی جو ریسرچ جاری کی ہے، اور بالخصوص رویت ہلال کمیٹی کی جو ویب سائٹ ہے اس پر بھی جاری کیا گیا ہے، لہٰذا یہ ننگی آنکھ سے نظر آنے والا جو چاند ہے وہ نہیں ہے. جی بالکل، اس وقت جو چاند ہے وہ ان کا کہنا ہے کہ وقت جو ہے وہ مکمل ہو گیا. آپ بھی ہمارے ساتھ ہی موجود ہیں، یہ بتائیں رویت ہلال کمیٹی کا اجلاس جو ہے وہ کب تک جاری رہتا ہے اور کب تک یہ فیصلہ جو ہے وہ کر لیا جائے گا؟ کیونکہ اب آسمان میں دیکھیں جو تاریکی جو ہے وہ مزید پھیلنا شروع. یہ اصولی طور پہ جس شہر میں اجلاس مقرر ہوتا ہے وہاں دیکھا جاتا ہے کہ آخری وقت کیا ہے چاند نظر آنے کا. تو ملتان میں جو وہ آخری وقت تھا وہ مکمل ہو چکا ہے. اب ہمارے جو سربراہ ہیں ملتان رویت ہلال کمیٹی کے علامہ مفتی کاشف فریدی صاحب، وہ دعا کے ساتھ اس اجلاس کے ختم ہونے کا اعلان کریں گے. باقی جہاں شہادتیں موصول ہوتی ہیں پھر ان شہادتوں کی تحقیقات کے لیے اجلاس کا وقت بڑھایا جاتا ہے. جس طرح پچھلا رمضان المبارک کے چاند میں کافی دیر سے اعلان ہوا، وہ کیونکہ شہادتیں موصول ہو چکی تھی، ان شہادتوں کی تحقیقات پر پھر مزید جو وقت لگتا ہے. تو ابھی تک ملتان میں کیونکہ شہادت کوئی موصول نہیں ہوئی، لیکن اجلاس جو ہے ابھی مفتی کاشف فرید صاحب جو ہے دعا کے ساتھ اس کا اختتام کریں گے. جی بالکل، جو ہے وہ اب اجلاس کا اختتام جو ہے وہ باقاعدہ طور پر کیا جا رہا ہے، کیونکہ ملتان کا جو وقت تھا وہ وقت جو ہے وہ تقریباً اپنے اختتام کو جو ہے وہ پہنچا، لیکن عید کل ہوگی یا پرسوں، اس کا فیصلہ جو ہے وہ مرکزی رویت ہلال کمیٹی ہی کرے گی. جی وسیم شہزاد، بتائے گا کہ کس حد تک مواقع ہے کہ کسی اور شہر سے چاند جو ہے وہ نظر آ جائے گا، شہادت موصول ہوگی؟ علامہ صاحب، یہ اختتام پذیر جو ہے وہ ہو رہا ہے، ہمارا اجلاس جو ہے وہ بھی اختتام پذیر ہو رہا ہے. اب ملتان کی سراؤنڈنگ کی بات کریں تو، لیکن اگر ہمیں دوسرے شہروں کی بات کرتا ہوں تو اس حوالے سے آپ کیا سمجھتے ہیں کہ باقی جو ماندہ شہر ہیں پاکستان کے، تو اس میں کسی حوالے سے کہیں کوئی نظر آنے کے آثار ہوتے ہیں؟ اور اگر میں قدیم دور کی بات کرتا چلوں تو گزشتہ جس طرح بھی چاند نظر آتا رہا ہے تو اس کی کیا صورتحال رہی؟ ہم نے گزشتہ بھی دیکھا کہ کافی دیر بعد اعلان جو ہے وہ کیا گیا. آپ اس حوالے سے ایسے کہ پاکستان میں بہت سارے علاقے ایسے ہیں جہاں سورج کافی دیر تک کھڑا رہتا ہے، جیسے کراچی کے اور پنجاب کا 20-25 منٹ کا فرق ہے، اسی طرح پشاور کا، اس طرح گوادر کا. تو اس لیے اگر وہاں کو تھوڑا سا وقت زیادہ مل جاتا ہے تو وہاں سے پھر شہادتیں جب آتی ہیں پھر ان شہادتوں کے اوپر تحقیق ہوتی ہے. پھر دیکھوں ایک مسلمان بحیثیت مسلمان کوئی آدمی غلط بات نہیں کر سکتا، جھوٹ نہیں بول سکتا، تو لیکن اس کی گواہی پر گواہ پھر ہوتے ہیں، اس کی تحقیق ہوتی ہے، اس لیے تاخیر ہو جاتی ہے. ایسا قطعاً نہیں ہو سکتا کہ بغیر دیکھے چاند کہتے ہیں کہ چاند نظر آ گیا، یا چاند نظر آ گیا تو کہتے ہیں نہیں نظر آیا. ایسا نہیں ہے، ممکن نہیں ہے. اس لیے ہم تو الحمدللہ اپنا زن کے مطابق یہی گمان کرتے ہیں کہ کل امید نہیں ہے چاند نظر آنے کی، اور آج چاند نظر آنے کی، کل روزہ ہی ہوگا. اور میں نے پہلے بھی جیسے عرض کیا، ہماری خواہش ہے کہ اللہ تعالیٰ میں 30 روزے رکھنے کی توفیق عطا فرمائے. توفیق جو ہے وہ عطا کرے. آپ علامہ صاحب ہمارے ساتھ ہی موجود ہیں. چاند نظر آنے کا جو وقت ہے وہ بھی تقریباً اختتام پذیر جو ہے وہ ہو چکا ہے.
کوئی شہادت جو ہے وہ بھی موصول نہیں ہوئی۔ پاکستان کے ماندہ اگر علاقوں کی بات کرتے چلے تو وہاں بھی رویت حلال کمیٹی کے اجلاس جو ہیں وہ جاری ہیں، فیصلہ جو ہے وہ بہت دیر بعد بھی ہم نے دیکھا گزشتہ روایتوں میں جو ہے وہ نکلا۔ تو کیا آپ سمجھتے ہیں اپنے تجربات کی بنیاد کے اوپر اس تمام عوامل کو دیکھتے ہوئے کہ کیا فیصلہ جو ہے وہ آج ہونے جا سکتا ہے؟ جی، چونکہ پورے ملک سے شہادتیں جمع کی جاتی ہیں، مختلف علاقوں سے مرکزی رویت ہلال کمیٹی، زونل کمیٹیاں اپنے نمبرز بھیج دیتی ہیں، کہیں سے کوئی شہادت مل جائے تو پھر اس شہادت پر ہی اعلان نہیں کیا جاتا، پھر اس شہادت پر مزید تحقیقات کی جاتی ہیں، مزید شہادتیں لی جاتی ہیں، جس کے بعد پھر متفقہ طور پر اعلان کیا جاتا ہے تاکہ تمام مسالک کے لیے عید یا رمضان المبارک اتفاق رائے سے اس کا انعقاد ہو۔ تو اس لیے تاخیر تو ہوتی رہتی ہے۔ اس وقت تک ملتان یا ملتان کے گرد و نواح میں جتنے لوگوں کو ہم نے ذمہ لگا رکھا تھا، پورے زون میں مختلف شہروں میں لوگوں کو ذمہ لگایا ہوا ہے، ابھی تک کہیں سے کوئی شہادت موصول نہیں ہو رہی ہے۔ اگر میں بات کرتے چلوں یہاں کی تو عام طور پر جو ہے وہ دیکھا جاتا ہے دوربین وغیرہ سے، لیکن آپ جو ہے وہ صرف ایسے ہی چاند کو جو ہے وہ دیکھ رہے ہیں، کیا کہیں گے انتظامات کے حوالے سے؟ بس ایسے سمجھے کہ انتظامات تو کچھ بھی نہیں ہیں، ہماری آنکھیں تو بس ہماری آنکھیں ہیں، تو اسی لیے انتظامیہ کو چاہیے کہ اس طرف توجہ دیں، کوئی دوربین وغیرہ ہو، کوئی اچھے انتظام ہونے چاہیے۔ دوربین وغیرہ جو ہے وہ تو نہیں ہے، لیکن پھر بھی جو ہے وہ اپنی آنکھوں کی مدد کے تحت جو ہے وہ چاند کو جو ہے وہ ڈھونڈا جا رہا ہے، لیکن ابھی تک جو ہے وہ گمان نہیں ہو رہا، اور ان کا یہی کہنا ہے کہ مرکزی رویت حلال کمیٹی اس حوالے سے کیا فیصلہ کرتی ہے یہ بھی کچھ دیر بعد جو ہے وہ وضع ہو جائے گا، لیکن کل کا جو روزہ ہے وہ ایکسپیکٹڈ زیادہ ہے، اور ان کا یہی کہنا ہے کہ کل ہو سکتا ہے کہ کل جو ہے وہ عید نہ ہو، لیکن آنے والا وقت جو ہے وہ اس حوالے سے کیا فیصلہ کرتا ہے یہ بھی دیکھنا ہے۔ جی، آنے والا وقت کیا فیصلہ کرے گا یہ بھی دیکھنا ہے۔ وسیم شہزاد ہمیں یہ بھی بتاتے چلیے کہ حتمی اعلان کرنے کے لیے کمیٹی کب بیٹھے گی؟ بالکل، حتمی اعلان کرنے کے لیے جو کمیٹی ہے اس کا کیا ٹائم جو ہے وہ وضع ہوتا ہے، اور جنوبی پنجاب کی طرح اگر میں پاکستان بھر کی بات کرتا چلوں تو حتمی اعلان کرنے کے لیے آپ جو وقت بھی دیکھ رہے ہیں، کمیٹی جو ہے وہ کب بیٹھے گی اور کب تک آپ ایکسپیکٹ کر رہے ہیں کہ حتمی اعلان جو ہے وہ کر دیا جائے؟ سر، مرکزی رویت ہلال کمیٹی مغرب سے پہلے بیٹھی ہوئی ہے، اور وہ تقریباً 10-11 بجے تک بیٹھی رہتی جب تک کہ ان کے پاس شہادتیں موصول ہونے کے امکانات موجود ہوتے ہیں۔ جب شہادتوں کے امکانات محدود ہو جاتے ہیں یا ختم ہو جاتے ہیں پھر وہ اجلاس برخاست کر دیا جاتا ہے، لیکن ہمارے ملتان میں جو رویت کا وقت ہے دورانی یا چاند دیکھنے کا تقریباً 7:30 بجے تک کا ہے، ابھی وہ ٹائم گزر چکا ہے، تو ہم اس کو انشاءاللہ دعا کے ساتھ اجلاس کو اختتام کریں گے، لیکن مرکزی رویت ہلال کمیٹی کے فیصلے کا بھی انتظار کرتے رہیں گے۔ کسی وقت بھی آ سکتا ہے، رات کو 12 بجے بھی آ سکتا ہے، کوئی ضروری نہیں ہے کہ ابھی اعلان ہو جائے۔ رات کو 12 بجے بھی اعلان جو ہے وہ ہو سکتا ہے۔ علامہ صاحب یہ بتائیں کہ اگر میں شہادتوں کی بات کرتا چلوں، اگر کسی کو نہیں نظر آیا کوئی شہادت موصول ہو جاتی ہے تو اس شہادت کے اوپر جو ہے وہ کیا لاہ عمل جو ہے وہ بنایا جاتا ہے، اس کو دوبارہ سے ری چیک جو ہے وہ کیسے کیا جاتا ہے، یا اس شہادت کی بیس کے اوپر رویت حلال کمیٹی اپنا فیصلہ دیتی ہے؟ کیا طریقہ کار ہے جس کے مطابق جو ہے یہ فیصلہ کیا جاتا ہے کہ اس شہادت کے اوپر کل کی عید ہونی ہے یا نہیں ہونی؟ وہ ہمارے ویورز کو اس کا لاہ عمل جو ہے وہ بتائیے۔ ویسے کہ جب کوئی آدمی گواہی دیتا ہے نا، مجھے چاند نظر آیا ہے، تو وہ کہتے ہیں وہاں کے کسی معروف عالم دین سے ہماری بات کروائیں، آپ اپنا شناختی کارڈ نمبر اپنی پوری تحقیق کر کے اس سے کہتے ہیں اسے آپ جانتے ہیں، گھر کہاں ہے، محلہ کہاں ہے، اس یہاں کے رہنے والے ہیں، آپ ان کو جانتے ہیں، اور اس کے بعد اس کا بیک گراؤنڈ چیک کیا جاتا ہے کہ اس کا زندگی کے معاملات کیسے ہیں۔ اسی طرح پوری تحقیق وہاں کے معزز علماء کرام کو، معززین علاقہ کو بلا کے مرکزی رویت حلال کمیٹی جو ہے ان سے پوچھتے ہیں، اس کے بعد یہ فیصلہ کیا جاتا ہے۔ ویسے نہیں کہ ایسی کسی نے کہہ دیا تو اس کی بات پہ بات ہو گئی، ایسا ممکن نہیں ہے، مکمل طور پہ وہاں کے معززین سے پوچھا جاتا ہے، پھر اعلان کیا جاتا ہے۔ اگر کوئی چاند نظر آ جاتا ہے کسی کو اور وقت جو مقررہ ہے رویت حلال کمیٹی کا وہاں تک اگر وہ پہنچ جاتی ہے گواہی تو ٹھیک ہے، نہیں پہنچتی تو مرکزی حلال کمیٹی نے جب اعلان کر دیا تو پھر جو مرکز اعلان کر دیا اسی کے تابع ہوتا ہے سب کچھ۔ بالکل، پھر وہ فیصلہ جو ہے وہ مرکزی رویت حلال کمیٹی جو ہے وہ کرے گی، لیکن ملتان میں جو وقت دیا گیا تھا 7:30 بجے تک کا لاسٹ وقت تھا، اور ابھی تک کسی قسم کی جو ہے وہ کوئی شہادت بھی موصول نہیں ہوئی رویت حلال کمیٹی کو۔ میرے ساتھی موجود ہیں، اور نہ ہی ایک عام آنکھ سے جو یہاں پر چاند ہے وہ دیکھا گیا، اور ان کے اس حوالے سے یہی کہنا ہے کہ کل جو ہے روزہ ہو سکتا ہے، لیکن اس کا فیصلہ جو ہے وہ مرکزی حلال کمیٹی کرے گی کل کیا آیا عید ہے یا نہیں۔ جی، کل آیا عید ہے،
कल आया ईद है या नहीं? वसीम शहजाद, आपका बहुत शुक्रिया हमें तफसीलन आगाह करने के लिए। वक्त कम और मुकाबला सख्त, ईद की शॉपिंग करने के लिए खवातीन ने कर लिया बाजारों का रुख। किसी को मैचिंग दुपट्टा नहीं मिल रहा तो किसी को अपने जूतों की फिक्र है। तफसीलात जानेंगे अलिशबा आसिफ से, जी बताइएगा। जी बिल्कुल, आखिरी वक्त है, मुकाबला सख्त है, खवातीन को फिक्र है कहीं उनकी जो ईद की तैयारी है अधूरी ना रह जाए। कपड़े तो ले लिए, ईद का जोड़ा ले लिया है, अब बारी है मैचिंग ज्वेलरी, जूतों और चूड़ियों की। मेरे साथ लड़कियां यहाँ पे मौजूद हैं जो शॉपिंग करने आई हुई हैं गर्देजी मार्केट में। इनसे जान लेते हैं कैसा ईद का सूट लिया है और अब क्या क्या रह गया जो ले रहे हो। हम शूज और बस दुपट्टे वगैरह चूड़ियाँ वगैरह लेने आए हैं, बाकी सूट वगैरह तो सारा कुछ ले लिए। आप मुझे बताओ, आपने ईद का कैसा सूट लिया और क्या प्लानिंग है? ईद पे ऐसा तैयार होना है और मैंने यहाँ जाना है। मैंने कैजुअली सूट लिया है ज़्यादा, क्योंकि गर्मी हो रही है आगे बहुत ज़्यादा, तो अभी तो कोई प्लान नहीं है। लास्ट टाइम जो अच्छा, मेहंदी कैसी लगवानी है इस दफा? डिजाइन सोचे होते हैं ना, ऐसा वाला डिजाइन बनाना है? जैसी कोई अच्छी लगा देगा। जी बिल्कुल, यहाँ पे जो है खवातीन की जानिब से शॉपिंग का सिलसिला जारी है। आखिरी वक्त तक जो है शॉपिंग अधूरी ही रह जाती है खवातीन की। और यहाँ पे गर्देजी मार्केट में मैं मौजूद हूँ, यहाँ पे बच्चे बड़े सभी अपनी अपनी मैचिंग चीज़ें जो हैं ले रहे हैं, क्योंकि सबने ऑलमोस्ट कपड़े अपने ले लिए और अब मैचिंग चीज़ें ले रहे हैं। जी अलिशबा आसिफ, अपडेट के लिए आपका बहुत शुक्रिया। ईद उल फितर की आमद शहरियों ने जूतियां और कपड़े खरीदने के बाद जाज़िब नज़र दिखने के लिए हेयर सैलून्स का रुख कर लिया, जहां पर मर्द भी फेशियल और मसाज कराने के साथ साथ कटिंग कराने में मसरूफ हैं। इस हवाले से मज़ीद जानेंगे वसीम शहजाद से, जी बताइएगा। जी बिल्कुल, ईद की आमद है और बात करते चलें अगर शहरियों की, तो शहरियों ने अपने जूते और कपड़ों से फ्री होने के बाद इस वक्त जो है वो बार्बर शॉप्स का रुख कर लिया है, जहां पर शहरी जो है वो अपनी कटिंग कराने के बाद जो है वो ईद उल फितर पर जाज़िब नज़र दिखने के लिए मुख्तलिफ किस्म की जो कटिंग्स हैं वो भी करवा रहे हैं, फेशियल भी करा रहे हैं और मसाज जो है वो भी कराया जा रहा है। इस वक्त हमारे साथ बात करने के लिए यहाँ पर जो है दुकानदार जो हैं वो भी मौजूद होंगे, इनसे जानते हैं कि वो इस हवाले से क्या कहेंगे। अच्छा, मुझे ये बताएं कि यहाँ पर जो है वो आम दिनों में किस तरह का रश होता है और अब जैसे ईद करीब ही है, इस वक्त क्या सूरत हाल जा रही है कारोबार? जी बिल्कुल, देखें आम दिनों में भी काम अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल ठीक ठाक होता है, लेकिन जब ईद का मौका आता है तो आपको पता है हर बंदे ने कटिंग वगैरह तो करवानी होती है, लेकिन हमारी कोशिश है कि सबको सेटिस्फाई करके भेजें और इंशाल्लाह उम्मीद है कि आगे भी इसी तरह ही चलता रहेगा। लेकिन कुछ लोग ऐसे हैं जो अभी भी बैठे हुए हैं इंतजार में बारी की, क्या कहेंगे जी ईद उल फितर के हवाले से? कैसी तैयारियां जारी हैं और कितनी देर से बैठे हैं? और आज तो बहुत ज़्यादा रश जो है वो हमें सैलून्स पर नज़र आ रहा है। जी जी बिल्कुल ऐसे ही है जी, हम लोगों को बाकी कंप्लीट्स हो गए सब कुछ, जिस तरह गारमेंट्स के लिहाज से देखा जाए, जूते वगैरह देखा जाए, वो हम लोगों ने सब कुछ ले लिए हैं। भाई अब ये सेटिंग वगैरह रह गई थी, थोड़ा बहुत हम लोगों ने कहा थोड़ा बहुत हम लोग भी थोड़ा बहुत तैयार हो जाएं जिस तरह लोग तैयार होते हैं। फिर ज़ाहिर बात है बंदा फ्रेंड्स के पास जाता है तो जाते हुए कुछ लुक वाइज भी अच्छा लगना चाहिए, तो इसलिए हम लोग अब बार बार की तरफ रुक किए हम लोगों ने, ताकि हम लोग अपनी थोड़ी बहुत सेटिंग वगैरह करवा सकें और फेशियल वगैरह करवा सकें। बाकी अल्लाह खैर करे, इंशाल्लाह ताला ईद आके आ रही है तो इंशाल्लाह फिर फ्रेंड्स से मुलाकात होगी और फिर हम लोगों से उनके साथ मिलकर एंजॉय करेंगे इंशाल्लाह। बिल्कुल, ईद उल फितर के मौके पर जो है वो खूब एंजॉय जो है वो किया जाएगा, जिसके मुताबिक जो है वो शहरियों ने अपनी तमाम तर जो है शॉपिंग मुकम्मल कर ली है और अब मरहला है जाज़िब नज़र दिखने का, जिसकी वजह से जो शहरी हैं वो हेयर सैलून्स पर मौजूद है। जी वसीम शहजाद, अपडेट के लिए आपका बहुत शुक्रिया। मियांवाली में मोटरवे पुलिस ओवरलोडिंग और इजाफी किरायों के खिलाफ मुतहरिक हो गई। खड़पा, दाव खेल, ईसा खेल की एंट्री पॉइंट्स पर चेकिंग जारी है। सवारियों से इजाफी किराया बारे दरियाफ्त किया जा रहा है। शिकायत की सूरत में किराया वापसी के साथ कार्रवाई होगी। स्पेशल ड्यूटी के साथ ऑपरेटर शिकायत सुनने के लिए 24 घंटे अलर्ट हैं। आगे बढ़ें और आपको बताएं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का टिकट मिलने के बाद उम्मीदवार एमपी अली असगर गिरमानी की लिया आमद। पहाड़पुर में पीटीआई कारकुनान और शहरियों ने शानदार इस्तकबाल किया। पीटीआई कारकुनान पार्टी तरानों पर झूमर डालते नारे लगाते रहे। इस मौके पर अली असगर गिरमानी का क्या कहना था, आपको सुनवाते हैं। 3 दफा जरी टिकट पीपी 284 को दी गई है, एक कहीं जागीरदार को नहीं दी गई, ये टिकट कहीं गोदे को नहीं दी गई, कहीं सरदार को नहीं दी गई, ये पीपी 284 दी आवाम को दी गई है। ये पीपी 284 एक फकीर को दी गई है।
इंशाअल्लाह अल्लाह दे हुक्म नाल ई टिकट दे विच अल्लाह ताला दी तरफों इतना बरकत हुसन के पीपी 284 दा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ हल्का पीपी 84 के उम्मीदवार गुल अस्कर खान को टिकट जारी कर दिया गया, जो उन्होंने जिले सदर की क़यादत में आरओ ऑफिस जमा करवा दिया। इस मौके पर उनका क्या कहना था, आपको सुनवाते हैं। देखें जी, इस दफ़ा पहली दफ़ा तहरीक इंसाफ के चेयरमैन ने इंटरव्यूज़ किए और सारी जितनी भी कॉन्स्टिट्यूएंसी उनका खुद इंटरव्यू किया, और ये खालिस्तन उनकी सिलेक्शन है। जब हमारे चेयरमैन की सिलेक्शन है तो यकीनन वो सिलेक्शन ज़बरदस्त सिलेक्शन ही होगी, और मैं समझता हूँ कि खुशाब के सारे टिकट्स उन्होंने बेहतरीन दिए हैं, और हम ये उम्मीद करते हैं कि ये 14 मई को इलेक्शन होंगे और हम ये सारे जितने भी कैंडिडेट्स हैं ये क्लीन स्वीप करेंगे। आप देखेंगे कि नून लीग को यहाँ से खुशाब। इसी के साथ न्यूज़ स्टूडियो से अब तक के लिए इतना ही।